पिछली गुफ्तगू के आखिर में हमने सोचा था, अगर मैं एक दिन किसी ख्वाहिश के पीछे भागने की बजाय सिर्फ उसे महसूस करूं, देखूं और फौरन पूरा करने की कोशिश ना करूं, तो क्या होगा। आज हम दो ऐसे तस्वुरात की तरफ बढ़ रहे हैं जो शायद बुद्ध मत के सबसे मशहूर मगर सबसे गलत समझे जाने वाले अल्फाज हैं। ये दो कॉन्सेप्ट हैं, एक का नाम है समसारा यानी संसार और दूसरे का नाम है कर्मा यानी कर्म। पहले हम देखते हैं कि समसारा क्या है। लफ्ज समसारा का मतलब है मुसलसल बहाव या मुसलसल गर्दिश। ये वो चक्कर है जिसमें बुद्ध की तालीम के मुताबिक हर वजूद बार बार पैदाइश, बुढ़ापे, मौत और दोबारा पैदाइश के मराहल से गुजरता रहता है, बगैर किसी हतमी कुदरती खात्मे के, जब तक कोई खास काम न किया जाए। ग्रिम इस तस्वुर को बहुत एहतियात से बयान करता है, क्योंकि यहाँ वेस्टर्न ऑडियंस या वेस्टर्न रीडर के लिए सबसे बड़ा ख़तरा ये है कि वो इसे हिंदू मत के तस्वुर अवागान से मिलाकर समझ लेते हैं, जिसमें एक मुस्तकिल रूह यानी आत्मन जिस्म बदल बदल कर सफ़र करती है। हम अगली गुफ्तगुओं में देखेंगे कि बुद्ध की तालीम इससे कितनी मुख्तलिफ है, क्योंकि बुद्ध मत में कोई ऐसी मुस्तकिल अटल रूह तस्लीम नहीं की जाती जो एक जिस्म से दूसरे जिस्म में सफ़र करे। फिलहाल के लिए हम समसारा को समझते हैं। हम समसारा को यहाँ एक वसी तर मानी में समझने की कोशिश करते हैं। एक ऐसा मुसलसल चक्कर जिसमें ख्वाहिश यानी तन्हा और कर्मा यानी अमल दोबारा नई ख्वाहिश को जन्म देने की कोशिश करते रहते हैं। ना सिर्फ जिंदगियों के दरमियान बल्कि हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी के हर लम्हे में ये तन्हा यानी ख्वाहिश और कर्म दोनों साथ साथ चलते हैं। ज़रा सोचिए, हम सुबह उठते हैं, दिन भर मुख्तलिफ एहसासात, खुशियाँ, तकलीफ़ें महसूस करते हैं और रात को फिर सो जाते हैं। अगले दिन फिर वही चक्कर दोहराया जाता है। चुनाचे ये समसारा की एक आम रोज़मर्रा मिसाल है। बुद्ध मत की रिवायात में बहुत से दूसरे मुफस्सरीन भी इस छोटे रोज़मर्रा चक्कर को बड़े जिंदगियों के चक्कर का एक अक्स समझते हैं। जिस तरह हम रोज़ बग़ैर रुके इसी तरह के ख़यालात, इसी तरह के रद्द-ए-अमल, इसी तरह की ख्वाहिशात को दोहराते हैं, बिल्कुल इसी तरह बुद्ध की तालीम के मुताबिक पूरी जिंदगियां भी एक बड़े दायरे में दोहराई जाती हैं, जब तक कि इस दायरे की जड़ यानी तन्हा जो ख्वाहिश की आग है उसको न ख़त्म किया जाए। अब आते हैं कि कर्मा क्या है। लफ्ज़ कर्मा शायद दुनिया का सबसे ज़्यादा गलत समझा जाने वाला लफ्ज़ है। आम वेस्टर्न कल्चर में और बाज़ औक़ात हमारी अपनी ईस्टर्न रिवायात में रोज़मर्रा गुफ्तगू में भी कर्म को एक किस्म की जादुई
या फौरी बदले के तौर पर समझा जाता है। उसने बुरा किया इसलिए उसके साथ बुरा होगा। लेकिन यहाँ जॉर्ज ग्रिम इस सादा मैकेनिकल तस्वुर को रद्द करता है और उसे एक ज्यादा गहरे फलसफियाना असूल के तौर पर पेश करता है। कर्मा का लफ्जी मतलब है अमल। बुद्ध की तालीम के मुताबिक हर शऊरी अमल, चाहे वो जिस्मानी हो, जुबानी हो या महज एक जहनी इरादा हो, अपने पीछे एक कुव्वत, एक असर छोड़ता है जो बाद में किसी न किसी शक्ल में नतीजा पैदा करता है। ये कोई बैरूनी अदालत, कोई जज या कोई खुदाई ताकत नहीं जो हिसाब रखती हो। ये एक कुदरती वजह और नतीजे का असूल है। बिल्कुल इसी तरह जैसे फिजिक्स में हर अमल का एक रद्द अमल होता है। फर्क सिर्फ ये है कि यहाँ ये असूल इखलाकी और नफ्सियाती सतह पर काम करता है, जिस्मानी सतह की बजाय। ग्रिम इस बात पर बहुत जोर देता है कि बुद्ध की तालीम में कर्मा का जो मकाम है वो असल मरकजी मकाम हासिल है। बल्कि वो ये डिफाइन करता है कि जो कर्म है ये बजाते खुद कुछ भी नहीं है। इसके पीछे जो नीयत है, जिसको खुद सिटाना बुद्धिस्ट लैंग्वेज में कहते हैं, वो है जो मेन चीज है। यानी नीयत ही कर्म है। कर्म बजाते खुद नीयत के बगैर कुछ भी नहीं है। सोचिए इसका क्या मतलब है। अगर दो लोग जाहिरी तौर पर बिल्कुल एक जैसा काम करें, मसलन दोनों किसी शख्स की माली मदद करें, मगर एक की नीयत खालिस और बेलौस मदद की हो, जबकि दूसरे की नीयत सिर्फ अपनी इज्जत बढ़ाना या किसी को जेर एहसान करना या लोगों में अपनी वाह वाह करना, तो बुद्ध की तालीम के मुताबिक इन दोनों अमाल का असर या कार्मिक असर या नतीजा बिल्कुल मुख्तलिफ होगा। बेशक बाहर से दोनों काम एक जैसे नजर आते हैं। ये बात हमें कुछ याद दिलाती है। अगर आपको याद हो, हमने गोरजीफ की सीरीज में एक्सटर्नल और इंटरनल कंसिडरिंग की बात की थी कि हकीकी बेलौस मदद और दिखावे की मदद में फर्क सिर्फ नीयत का होता है, अमल का नहीं। बुद्ध की तालीम बहुत पहले इसी गहराई की बात कर रही थी। अब ये देखते हैं कि अमल यानी कर्मा कैसे काम करता है। अब ये समझना जरूरी है कि कोई कर्मा फौरी सीधा साधा बदला नहीं, बल्कि ग्रिम इसे एक बहुत पेचीदा तह दर तह निज़ाम के तौर पर बयान करता है। हमारे हर अमल के पीछे की नीयत हमारे जहन में एक बीज, एक सीड की तरह जमा होती रहती है। ये बीज फौरी तौर पर नहीं, बल्कि सही हालात मिलने पर बाद में किसी वक्त फल देता है। कभी इसी जिंदगी में, कभी रिवायती ताबीर के मुताबिक आने वाली जिंदगियों में। इसकी एक मिसाल यूं समझिए, जैसे कोई किसान जमीन में बीज बोता है। बीज फौरन फल नहीं देता, उसे सही मौसम, सही पानी, सही वक्त चाहिए। मगर एक बार बोया जाने के बाद वो बीज
اپنی فطرت کے مطابق کسی نہ کسی وقت ضرور پھل دے گا، جب تک کہ اسے جان بوجھ کر ختم نہ کیا جائے۔ اب ہم روزمرہ زندگی کی مثالوں سے اسے مزید واضح کرتے ہیں۔ سوچئے ایک شخص جو مسلسل برسوں تک غصے کی حالت میں رہتا ہے، چھوٹی چھوٹی باتوں پر بھڑکتا رہتا ہے۔ یہاں کرم کا اصول یہ نہیں کہتا کہ کوئی بیرونی طاقت اسے سزا دے گی، بلکہ یہ کہتا ہے کہ خود یہ عادت اس کے اپنے ذہن میں ایک ایسا رجحان، ایک ایسی ٹینڈنسی پیدا کرتی ہے جو مستقبل میں اسی طرح کے مزید غصیلے رد عمل، اگریسو ریئیکشنز، مزید تناؤ اور بالآخر تنہائی اور تکلیف کی صورت میں پھل دے گی، بغیر کسی الگ بیرونی سزا دینے والے کے۔ اس کے مقابلے میں وہ شخص جو مسلسل صبر اور نرمی کی پریکٹس کرتا ہے، وہ اپنے ذہن میں ایک مختلف رجحان بو رہا ہے، ایک مختلف ٹینڈنسی بنا رہا ہے، جو آنے والے وقت میں زیادہ سکون، زیادہ مضبوط تعلقات اور زیادہ اندرونی طاقت کی صورت میں پھل دے گا۔ یہ کوئی مذہبی خوف کی بات نہیں، یہ ایک قدرتی نفسیاتی حقیقت ہے جسے آج جدید نفسیات میں، ماڈرن سائیکالوجی میں مختلف الفاظ میں تسلیم کیا جاتا ہے کہ ہماری عادتیں ہمارے ذہن کی ساخت کو وقت کے ساتھ حقیقی طور پر بدل دیتی ہیں۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے، کیا کرما کوئی قسمت ہے؟ یہاں یہ غلط فہمی دور کرنا ضروری ہے۔ کرم کوئی مقررہ ناقابل تبدیل قسمت نہیں۔ بدھ کی تعلیم میں ہر لمحہ ایک نیا انتخاب، ایک نیا موقع ہے۔ ماضی کے اعمال یقیناً موجودہ حالات پر اثر ڈالتے ہیں، مگر یہ اثر مکمل جامد قسمت نہیں، بلکہ ایک رجحان ہے، ایک ٹینڈنسی ہے، ایک جھکاؤ ہے جسے موجودہ لمحے کے شعوری عمل سے، کانشیس اویئرنیس سے بدلا جا سکتا ہے۔ جیسے کوئی دریا اپنی سمت میں بہہ رہا ہو، مگر اگر کوئی نیا رکاوٹ، کوئی نیا موڑ ڈالا جائے تو دریا کی سمت بدل سکتی ہے۔ کرما بھی ایسا ہی ہے، یہ ایک رجحان ہے، ایک قسمت نہیں ہے۔ یہی وہ اصول ہے جو بدھ کی تعلیم کو مکمل فیٹلزم یعنی جبریت سے الگ کرتا ہے۔ اسی وجہ سے بدھ کی تعلیم میں رسپانسبلٹی، ہارڈ ورک اور کانشیس ایفرٹ کی بہت اہمیت ہے۔ اگر سب کچھ پہلے سے طے شدہ ہوتا تو کسی کوشش کی کوئی گنجائش نہ ہوتی۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ دونوں تصورات یعنی سمسارا اور کرما مل کر کیسے کام کرتے ہیں۔ تنہا یعنی خواہش عمل کو جنم دیتی ہے۔ عمل اپنی نیت کے مطابق کرم بناتا ہے۔ یہ کرم یا کرما مستقبل کے حالات، مستقبل کی خواہشات کو تشکیل دیتا ہے، اور یہ نئی خواہشات دوبارہ نئے اعمال کو جنم دیتی ہے۔ یہی وہ چکر ہے جسے سمسارا کہا جاتا ہے، ایک ایسا پہیہ جو اپنی فطرت کے مطابق
خود کو مسلسل گھماتا رہتا ہے۔ سوچئے جیسے کوئی آگ جل رہی ہو، تنہا وہ ایندھن ہے، کرما وہ شعلہ ہے جو اسی ایندھن سے جلتا ہے، اور سمسارا وہ مسلسل جلتی ہوئی آگ ہے جو تب تک نہیں بجھتی جب تک ایندھن ڈالا جاتا رہے۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے، تو کیا اس پہیے کو روکا جا سکتا ہے؟ یہ سوال ہمیں دوبارہ بدھ کی تھرڈ نوبل ٹروتھ یا تیسری عظیم سچائی کی طرف لے جاتا ہے۔ اگر خواہش ہی وہ تنہا وہ ایندھن ہے جو اس پورے چکر کو چلاتی ہے، تو منطقی طور پر اس ایندھن کو ختم کرنے سے آگ بھی بجھ سکتی ہے۔ یہی وہ نقطہ ہے جہاں بدھ کی تعلیم اپنی سب سے گہری امید پیش کرتی ہے۔ سمسارا کوئی اٹرنل، کوئی ابدی، ناگزیر سزا نہیں، یہ ایک نظام ہے جسے سمجھ کر اس کی جڑ پر کام کر کے روکا جا سکتا ہے۔ یہی وہ حالت ہے جسے نروانا کہا جاتا ہے، جس پر ہم آنے والی نشستوں میں تفصیل سے بات کریں گے۔ کرما کا تصور بہت حد تک جدید نفسیات یعنی ماڈرن سائیکالوجی کے عادت کی تشکیل یعنی ہیبٹ فارمیشن کے تصور سے ملتا جلتا ہے کہ ہمارے دہرائے گئے اعمال ہمارے دماغ میں مستقل راستے یا نیورل پاتھ ویز بنا دیتے ہیں جو مستقبل کے رویوں کو متاثر کرتے ہیں۔ ایرسٹوٹل نے بھی کہا تھا کہ اخلاقی کردار دہرائے گئے عمل سے بنتا ہے۔ ہم بار بار انصاف کرنے سے منصف بنتے ہیں، بار بار بہادری دکھانے سے بہادر بنتے ہیں۔ یہ خیال بھی کرما کی طرح اس بنیاد پر کھڑا ہے کہ ہمارے اعمال ہماری موجودہ حالت سے آگے ہمارے مستقبل کے کردار کو تشکیل دیتے ہیں۔ اگر ہم آج کی گفتگو کا خلاصہ کریں تو آج ہم نے سمسارا کو سمجھا، وہ مسلسل چکر جس میں خواہش، عمل اور نتیجہ ایک دوسرے کو جنم دیتے رہتے ہیں، نہ صرف بڑے پیمانے پر بلکہ ہماری روزمرہ زندگی کے چھوٹے چکروں میں بھی یہ پائے جاتے ہیں۔ ہم نے کرما کو سمجھا۔ کرما نہ تو کوئی جادوائی بدلہ ریونج ہے، بلکہ ایک قدرتی نیت پر مبنی اصول ہے جو ہمارے اعمال کے پیچھے کی نیت کو اہمیت دیتا ہے، اور جو کوئی قسمت نہیں ہے بلکہ ایک ٹینڈنسی، ایک رجحان ہے جسے موجودہ لمحے کی شعوری کوشش سے بدلا جا سکتا ہے۔